बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नरेंद्र मोदी का दौरा अमेरिका जो यूनाइटेड नेशन के बहाने हुआ था, क्वाड की मीटिंग्स के लिए हुआ था और वन ऑन वन जो बाइडेन के साथ मुलाकात के हवाले से भी था, वो दौरा नाकाम हो गया है। भारत में जिस तरह का बयानिया बनाया जा रहा है उसको एक साइड पे रखें। मैं आपके सामने कुछ चीजें रखता हूं। जो बाइडेन ने कातिल मोदी को उसके मुंह पे बता दिया है कि वो काम करो जो मकतूल करता था। कातिल को कहा जा रहा है कि मकतूल को फॉलो करो। कब कहा, कैसे कहा, ये मैं आपको सुनाता हूं, फिर इस पे बात करते हैं और नरेंद्र मोदी के दौरे के बाकी एस्पेक्ट्स पे बात करते हैं और फिर आपको बताता हूं कि कैसे इमरान खान ने, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने भारतीयों को तकलीफ पहुंचाई है। नाज़रीन, वो चीख रहे हैं, उनकी चीखें निकल रही हैं। नरेंद्र मोदी का इतना बड़ा दौरा, इतनी अहम मुलाकातें, उसको वो कवरेज नहीं जो इमरान खान की एक तकरीर ने उनको तकलीफ पहुंचाई है। बर्नौल की कमी हो गई है। ये पहले सुने कि नरेंद्र मोदी को सामने बिठा के क्या सुनाया गया है। As the world celebrates Mahatma Gandhi's birthday next week, we're all reminded that his message of non-violence, respect, tolerance matters today maybe more than it ever has. And so I'm looking forward to my discussions with the Prime Minister. And thank you. और अगले सप्ताह जब हम महात्मा गांधी जी का जन्म तिथि बनाएंगे, उस समय पर हमें याद रखना है कि उनके जो बताए हुए मूल्य थे, अहिंसा, लोगों के साथ सहिष्णुता और आदर, ये आज के विश्व में पहले से कहीं ज्यादा की जरूरत है। और मोहनदास करमचंद गांधी, उसके बर्थडे के करीब ये बताया जा रहा है बाइडेन की तरफ से नरेंद्र मोदी को कि पहले से कहीं ज्यादा आज जरूरत है जो गांधी का नजरिया था। वो नजरिया क्या था? टॉलरेंस का था, बर्दाश्त का था और अदम तशद्दुद का नजरिया था। और मैं इस हवाले से मोदी से बात करूंगा। पहली बार नरेंद्र मोदी को इंसानी हकूक के हवाले से, जो बाहर तो नहीं अमेरिका ने कहा, लेकिन अंदर बैठ के ये इस पर बात, जो बाहर इतनी बात कर दी है, इमेजिन करें अगर बाहर इतना कह दिया है कि गांधी वाला रास्ता जो है वो अपनाना पड़ेगा। ये किसको कहा जा रहा है, मैं पहले थोड़ा आपको बताऊं, फिर आपको पता चलेगा कि इनकी मुलाकात में किस किस्म की डिस्कशन और किस हवाले से खित्ते में भारत जलील करवा रहा है यूएस को। ये तस्वीर आपको सिर्फ याद दिला रहा हूं, आपको पता तो होगा। कातिल और मकतूल साथ साथ आपको नजर आ रहे हैं। नथुराम गोडसे, गांधी का कातिल, ये कौन था? ये गुलवाकर का लंगोटिया यार था। गुलवाकर कौन? आरएसएस का बानी। उस आरएसएस का बानी जो आज हुकूमत कर रहा है इंडिया पे। मोदी जिसका लाइफ लॉन्ग मेंबर है। वो हिंदुत्वा की, रेशियल सुप्रीमेसी की आइडियोलॉजी का जो बाप था, उसका लंगोटिया यार, और ये साथ थे आरएसएस में, बिल्कुल इकट्ठे, दो बराबर के लोग थे। किसी वजह से इसने अपनी फिर इलादा पार्टी बनाई थी, लेकिन ये उन्हीं नजरियात को फॉलो करता है जो मोदी के नजरियात हैं। ये लोग सेलिब्रेट करते रहे हैं इसके काम को, इसको हीरो करार देते हैं ये लोग। इसके बारे में जो बाइडेन नरेंद्र मोदी को सामने बिठा के कहता है कि तुम गांधी का नजरिया फॉलो करो, यानी जो तुम्हारा हीरो है गोडसे, उसका नजरिया फॉलो ना करो, गांधी का नजरिया फॉलो करो। आप सिर्फ इस बात की डेप्थ को समझ लें कि ये बात आउट इन दी ओपन की गई है। किस मुल्क के हवाले से की गई है? इंडिया के हवाले से, जिसको 74 साल अमेरिका अपनी छतरी के नीचे रखे हुए प्रोटेक्ट कर रहा है और उसके तमाम मजालिम पे पर्दा डालता है। लेकिन मजालिम इतने बढ़ गए हैं कि अब पर्दा डालना नामुमकिन हो गया है। इसकी वजह समझ लें। मैं फिर आपको इसका दूसरा भी सुनाता हूं जो इसके साथ हुआ है। चाइना को अमेरिका ने सो कॉल्ड एक बयानिए के जरिए शिकस्त देनी है पूरी दुनिया में। यूरोप में कुछ रूल्स हैं, कुछ रेगुलेशंस हैं। जैसे वो जीएसपी प्लस पाकिस्तान को देते हैं तो हर दफा कुछ रेगुलेशंस रखते हैं, कुछ हमसे मांगते हैं, डिमांड्स करते हैं। अमेरिका ये चाहता है कि चाइना के साथ जो ट्रेड है वो यूरोप भी कम करे, बाकी ममालिक भी कम कर दें। बरतानिया हुआवे के साथ 5G डील करने लगा था, अमेरिका ने दबाव डाल के खत्म करवाई। इनके आपस में सारे मामला तय हो गए थे। अमेरिका चाहता है कि चाइना के साथ जो डील कर रहा है यूरोप, सारे ममालिक, वो खत्म करके वापिस अमेरिका की तरफ आए और चाइना को माशी तौर पर नुकसान हो। उसका एक ही तरीका है कि चाइना को इंसानी हकूक के हवाले से जिक पहुंचाई जाए, चाइना को इंसानी हकूक का दुश्मन करार दिलवाया जाए। चाइना की जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हैं, जो वहां पे एक लिहाज से डिक्टेटरशिप ही है, ऐसे सिस्टम को निशाना बनाया जाए और मजबूर किया जाए सारे ममालिकों के वो दोबारा अमेरिका की तरफ देखना शुरू हो जाएं, जो कि नहीं हो रहा पिछले 10-20 साल से। ग्रेजुअली चाइना ने अपनी स्पेस बढ़ाई और वो बढ़ाता चला जा रहा है। लेकिन ये बातें करने के लिए इंडिया का इंसान का बच्चा बनना जरूरी है।
میں نے آج سے 1.5 سال پہلے ایک پریڈکشن کی تھی کہ امریکی اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اگلا الیکشن نہیں جیتنے دینا. جب برنی سانڈرز کی جگہ جو بائیڈن کھڑا ہو گیا تو لوگوں نے کہا کہ سلیپی جو تو جیت ہی نہیں سکتا. تب بھی میرا استدلال تھا کہ آپ دیکھیں گے کہ جس ٹائپ کا امریکہ ٹرمپ بنا رہا ہے وہ امریکی اسٹیبلشمنٹ افورڈ نہیں کر سکتی. امریکہ کا وہ امیج جو وہ دنیا کو دکھاتا ہے اور چائنا کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے وہ قائم نہیں رہ سکتا اگر ٹرمپ آنے. ٹرمپ کی بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو اس نے امریکی ہپوکریسی کو خود بیان بھی کیا, ایکسپوز بھی کیا, لیکن ایک لحاظ سے وہ ایسا انتہا پسند معاشرہ بنا رہا تھا جو امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ افورڈ نہیں کر سکتی, کیونکہ ان کا ایک اپنا طریقہ کار ہے دنیا کو کنٹرول کرنے کا, اور ٹرمپ ہر اس چیز کو نیگیٹ کر رہا تھا, اس کی نفی کر رہا تھا. جو بائیڈن جیت گیا وقت نے ثابت کیا کہ جو میں نے بات کی تھی وہ ٹھیک تھی. آج میں ایک پریڈکشن کر رہا ہوں کہ ورلڈ اسٹیبلشمنٹ نے, انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ کا ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ کیا نظریہ ہے, عالمی اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ پے در پہ ایسے واقعات ہوں گے, دباؤ ڈالا جائے گا کہ نریندر مودی اگلا الیکشن اب نہیں جیتے گا. یہ سمجھ لیں, میں دوبارہ بتا رہا ہوں, عالمی اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر چکی ہے, جو کرائن نظر آتے ہیں, کہ نریندر مودی کو اگلے الیکشن میں اب سپورٹ نہیں کیا جائے گا, اور تبدیلی ضروری ہے انڈیا میں, ورنہ چائنا کو کنٹین کرنا ناممکن ہے. یہ میری پریڈکشن اور میری ویڈیو سنبھال کر رکھیے گا. اب میں آپ کو سناتا ہوں دوسری ذلت جو مودی کے ساتھ ہوئی ہے. یہ تو ایک ہوئی ہے, میں نے آپ کو سنائی ہے, کمالا ہارس. ہم لوگ بھی یہی سوچتے تھے کہ انڈیا کے لیے تو نرم گوشہ رکھتی ہوگی, آف کورس رکھتی ہوگی, لیکن اسے بھی کیا کہنا پڑا نریندر مودی کو سامنے بٹھا کے. ذرا غور کیجئے گا, یہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کے چیمپئن اور دعوے دار کے سامنے بات ہو رہی ہے. Finally, as democracies around the world are under threat, it is imperative that we defend democratic principles and institutions within our respective countries and around the world, and that we maintain what we must do to strengthen democracies at home. And it is incumbent on our nations to, of course, protect democracies in the best interest of the people of our countries. اور کیونکہ اس سمے وشو بھر میں گنتنتر خطرے میں ہے, خطرے کا سامنا کر رہا ہے, ہمارے دیشوں کے لیے اتی آوشک ہو جاتا ہے کہ چاہے کتنی بھی چنوتیاں ہمارے سامنے کیوں نہ آئیں, ہم یہ ثابت کریں کہ لوکتنتر ان کی آوشکتائیں پوری کر سکتا ہے, اور لوکتنتر کو ہمیں اور ادھک سدھڑ بنانا ہے. And Mr. Prime Minister, I look forward to discussing. نریندر مودی بالکل یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ اس کو سامنے بٹھا کے جمہوریت کا درس دیا جائے گا, اس کو گاندھی گیری کا درس دیا جائے گا. نریندر مودی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ انسانی حقوق کی بات بھی کبھی ہمارے ڈسکشن میں آئے گی. ناظرین, اب ڈسکشن میں آ رہی ہے. امریکہ بھی مجبور ہو گیا, اور جو لوگ کہتے ہیں نا کہ فرق نہیں پڑتا تقریروں سے, پہلے میں آپ کو ایک خبر دکھاتا ہوں جو امنیسٹی انٹرنیشنل کی ہے. بائیڈن مسٹ ریز ہیومن رائٹس ان ٹاکس ود مودی, یہ امنیسٹی انٹرنیشنل نے ایک دن پہلے کہا تھا. ناظرین, جب ملاقات ہوئی تو بائیڈن نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو ریز کیا, مودی کو کہا انسان کے بچے بنو. میں کیوں یہ کہہ رہا ہوں, میں کوئی ان کے ٹیبل کے نیچے نہیں بیٹھا تھا. جب جو بائیڈن پبلک میں یہ کہتا ہے کہ ہمیں گاندھی کے عدم تشدد کے نظریے پر چلنا چاہیے, اور جو اس کا برداشت کا نظریہ تھا اس پر ہمیں چلنا چاہیے, ابھی ہمیں زیادہ ضرورت ہے اس کی. اگر وہ پبلک میں یہ کہہ رہا ہے مودی کو, تو پرائیویٹ میں وہ اس سے ڈیفینیٹلی 100 گنا زیادہ کہہ رہا ہے. آپ کو میں تفصیل سے بتا چکا ہوں کہ چائنا کنٹین نہیں ہو سکتا جب تک بھارت اس لیول پر نہیں آتا جمہوریت کی جہاں یہ کہہ سکے کہ بھارت میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, صرف چائنا میں ایشوز چل رہے ہیں. اب کہیں گے تو چائنا کہے گا ذرا اپنے نوکر, اپنے بچے, بغل بچے کو دیکھو, اور ہمیں نہ بتاؤ کہ ہم نے کیسے اپنا ملک چلانا ہے. آپ دیکھیں ذرا, جو لوگ کہتے ہیں تقریروں سے فرق نہیں پڑتا, تھوڑا سا میں ان کی بھی معلومات میں اضافہ کر دوں. پرائم منسٹر عمران خان نے جو سپیچ کی تھی, انڈینز آ کے ڈس لائک کر رہے ہیں اس کو. 4800 لائکس ہیں, 4700 ڈس لائکس ہیں. اگر آپ نے لائیو یہ سپیچ دیکھی ہو تو وہاں پہ انڈینز اور پاکستانی اکاؤنٹس آپس میں تقریباً آلموسٹ لڑ رہے تھے. یہ وہ واحد تقریر تھی, مودی کی کسی کو پرواہ نہیں ہے. جو ملاقاتیں کسی نے ایسی فائٹنگ نہیں کی ہوگی. پرائم منسٹر عمران خان کی سپیچ نے تکلیف دینی تھی, تکلیف دی ہے. سپیچ سے فرق پڑتا ہے. یورپی پارلیمنٹ میں اب بات ہو رہی ہے بھارتی جنگی جرائم کی, برطانیہ میں بات ہو رہی ہے انسانی حقوق کے حوالے سے جو بھارت کر رہا ہے, یونائٹڈ نیشن کے جو سیکرٹری جنرل وہ بات کر رہے ہیں اس کے اوپر. اب خاموش رہنا ناممکن ہو گیا, یہاں تک کہ بائیڈن کو پبلکلی اور کمالا ہیرس کو پبلکلی مودی کو جمہوریت کے اور انسانی حقوق کے درس دینے پڑ رہے ہیں. مودی وہ تھا جسے فری پاس ملا ہوا تھا, جو تم نے کرنا ہے کر لو. میں پرائم منسٹر کی سپیچ کی تفصیل انشاءاللہ آپ سے بعد میں شیئر کروں گا کہ میری اس کے بارے میں کیا رائے ہے,
लेकिन अभी सिर्फ इतना समझ लें कि इस स्पीच ने इंडिया को तकलीफ पहुंचाई है, जो हमारा मकसद था। पाकिस्तान का मुकदमा दुनिया के सामने पेश किया है, जो हमारा मकसद था। और पाकिस्तान का मुकदमा पेश करने के साथ साथ पहली बार यूनाइटेड नेशंस में ISI का नाम गूंजा है इन अ पॉजिटिव वे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपनी फौज और ISI की खुल के तारीफ की है यूनाइटेड नेशन के इजलास में, जिस ISI को कहा जाता है कि सारे खित्ते के फसाद की जड़ ये ISI हैं, जिसको हमारे अंदर भी बैठे हुए कुछ लोग बोलते हैं और बाहर बैठे हुए भी बोलते हैं। वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर के हवाले से कुछ कंट्रोवर्सीज पैदा की जा रही हैं। मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको तमाम सबूतों के साथ बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म ने जो बातें की हैं वो बिल्कुल 100% दुरुस्त की हैं और क्या क्या उनके बातों के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट लाएंगे आगे। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।